इमरान खान इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। यानी बड़ा पैसा खर्च करना पड़ता मशीनों पे और उसके बाद रनिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। बना भी लें तो कैंसर हॉस्पिटल को चलाने में बड़े हैवी कॉस्ट होते हैं। तो ये दो वजह से बन नहीं रहे थे। एक स्पेशलाइज्ड कैंसर हॉस्पिटल, छोटे छोटे यूनिट्स लगे हुए हैं, लेकिन कोई भी एक स्पेशलाइज्ड इदारा नहीं बन रहा था। और इसका जो दूसरा पहलू वो ये कि आम आदमी के लिए कैंसर की ट्रीटमेंट बहुत महंगी है। आपने अभी कॉस्ट देखे थे कि स्पॉन्सर करें, मिनिमम 8 लाख से शुरू होता है और फिर जो प्रेवलेंट कैंसर्स हैं वो 15 लाख तक पहुंच जाता है कॉस्ट कैंसर की ट्रीटमेंट का। लेकिन अगर कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो ये करोड़ रुपए से ऊपर तक कैंसर का इलाज आता है। और यही ट्रीटमेंट अगर आप बाहर जाके करवाते हैं, जो कि मैं अपनी वालदा को बाहर लेके गया कैंसर के इलाज के लिए, तो तब आपको अंदाजा होता है कि एक्चुअली कैंसर का इलाज कितना महंगा है। बाहर अगर आप मसलन 100 रुपया अगर पाकिस्तान में कैंसर का इलाज करवाएंगे तो आपको अगर बाहर वही ट्रीटमेंट करवाने जाएं, वही एग्जैक्टली वही दवाइयां सब कुछ, तो वो 1000 रुपया आपको पड़ जाएगा। इसलिए क्योंकि मुझे अंदाजा था, अपनी वालदा को लेके गया और फिर मुझे ये भी तब अंदाजा हो गया कितना महंगा इलाज है। और फिर ये भी अंदाजा हो गया कि आम आदमी पाकिस्तान के 90% पाकिस्तानी अपना कैंसर का इलाज नहीं करवा सकते। तो लिहाजा वो था जो शुरू में ख्वाब थी कि पाकिस्तान में एक कैंसर हॉस्पिटल बने। लेकिन मुझे अंदाजा ही नहीं था कि कितनी मुश्किल और लंबी स्ट्रगल होगी। मुझे कोई अंदाजा नहीं था शुरू में। आप सोचें कि 70 करोड़ में हॉस्पिटल बनता है और तब 70 करोड़ रुपया इकट्ठा करना इतना मुश्किल था, क्योंकि हमें पता ही नहीं था कि फंड रेजिंग कैसे करनी है, पता ही नहीं था कि किससे पैसे लेने हैं। यह भी पता चल गया, एक मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज पता चली कि हम जब कहते हैं ना ये बड़ा खुले दिल का आदमी है, तो मैंने रियलाइज किया कि खुले दिल का आदमी, जेनरस आदमी, एक अमीर आदमी और खुले दिल के आदमी में कोई कनेक्शन नहीं है। आपके कितना पैसा बैंक बैलेंस में पड़ा है, इसका कोई कनेक्शन नहीं है कि आप कितने खुले दिल के लोग हैं। बल्कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जिनके पास जितना ज्यादा पैसा था उतने ही छोटे दिल थे उनके। और जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, आम लोगों ने इतना दिल खोल के मेरे हॉस्पिटल की मदद की, तो ये मेरी परसेप्शन चेंज कर दी। मैं HSN कॉलेज में गया, अमीर तरीन पाकिस्तान के लोग थे वहां। तो जब मैंने पहली फंड रेजिंग शुरू की, मैं उनके पास गया, हौसला अफजाई तो उन्होंने मेरी बड़ी की, पैसे नहीं दिए। पैसे दिए आम लोगों ने सड़कों के ऊपर। बच्चों का जो जुनून, और ब्लैक एंड व्हाइट में बच्चे देखते हैं ना, अच्छे बुरे में, तो जब बच्चे मोटिवेट हो गए, असल में ये हॉस्पिटल पाकिस्तान के बच्चों ने बनाया था। अभी भी मुझे मिलते हैं वो जो बच्चे जिन्होंने शुरू में स्कूलों में जाके कॉपियां बेची, सारे पाकिस्तान में गए, वो माँ बाप को तंग किया, रिश्तेदारों को तंग करके वो एक बैट लेने के लिए जो उन्होंने जो फंड रेजिंग की, वो अभी भी मुझे मिलते हैं। सफेद बाल हुए हुए उनके, कई याद रखते हैं कि हाँ आपने पैसे इकट्ठे किए थे शौकत खानम के लिए। मेरा क्या तजर्बा है? मेरा ये तजर्बा है कि जब आप कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट बनाने जाएं, क्योंकि आप में से कई लोग हैं जो भी सोच रहे हैं कि हम कुछ करना चाहते हैं, हमारे में से कईयों को एक वक्त पे ये ख्याल आ जाता है कि हमने जवाब देना है आखिरत में। कईयों को नहीं भी आता, कईयों को आ जाता है, तो वो सोचते हैं कि मैं कुछ करूं। तो मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताना चाहता हूं कि जब भी आप कोई बड़ा काम करने जाएं, एक चीज ज़हन में रखें, जब वो काम करने जाएं, किश्तियां जला के जाएं। ये किश्तियां जलाने का क्या कॉन्सेप्ट है? किश्तियां जलाने का कॉन्सेप्ट ये है
کہ پھر جب آپ ایک ارادہ کر لیتے ہیں پھر پیچھے نہیں کبھی ہٹتے. یعنی جو بھی ہو جائے آپ اپنے ذہن میں یہ ڈال لیں کہ میں نے یہ پورا کرنا ہے. اور اللہ نے انسان کے اندر اتنا پوٹینشل دیا ہے. جب انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے تو ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں کہ اللہ نے ہمارے میں کتنا پوٹینشل ڈالا ہے. یہ پوٹینشل تب نکلتا ہے جب ہم اپنے آپ کو چیلنج کرتے ہیں. اور چیلنج ہم تب کرتے ہیں جب ہم سوچتے ہیں کہ واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے. یہ جو کشتیاں جلانا ہے کہ طارق بن زیاد نے اسپین میں 7,000 لوگوں سے لینڈ کر کے کشتیاں جلا دی. اس نے اپنے لوگوں کے ذہنوں میں, فوجیوں کے ذہنوں میں ڈال دیا کہ اب آپ نے واپس نہیں جانا, جو بھی کرنا ہے اب یہاں یا مرنا ہے اور یہاں کامیاب ہونا ہے. یہی ایٹیٹیوڈ ہے. آپ جو بھی دنیا میں کام کرنا چاہتے ہیں, کھیلنا چاہتے ہیں, کھیلوں میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, کوئی بڑے آپ کی ایمبیشنز ہیں, یہ جب ایٹیٹیوڈ آپ میں آ جاتی ہے تو ہوتا کیا ہے, جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اب پیچھے کہیں نہیں جانا تو پھر آپ اپنے اندر جاتے ہیں اور آپ ریلائز کرتے ہیں کہ اللہ نے آپ میں کتنا پوٹینشل دیا ہے. آپ کو راستے نظر آتے ہیں. ایک کتاب ہے الکیمسٹ, بڑی زبردست کتاب ہے. وہ لگتا ہے کسی مسلمان نے لکھی ہے, ایمان والے آدمی نے لکھی ہے. اس نے کہا جب آپ اپنی ڈریم کی طرف جاتے ہیں اور پھر آپ کشتیاں جلا کے جاتے ہیں تو اس نے ٹرم یوز کی کہ the whole universe conspires to make you successful. اگر آپ مسلمان ہو تو آپ کہیں پھر اللہ آپ کی مدد کرتا ہے غائب سے اور آپ کو کامیاب کرتا ہے. بڑے بڑے مشکل وقت آئے. پہلے تو یہی کہ جب یہ ابھی حمزہ عباسی نے بات کی کہ 20 ڈاکٹر تھے لاہور کے, 94 میں نہیں 1990 میں نے 20 ڈاکٹرز کو انوائٹ کیا. سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے آگے بڑھیں. تو 20 لاہور کے ڈاکٹرز میں سے 19 نے کہا نہیں بن سکتا, کینسر ہاسپٹل نہیں بن سکتا. انہوں نے کہا کہ اس وقت پنجاب گورنمنٹ کوشش کر رہی تھی بنانے کی, فیل ہو گئی. فیل تو ہونا تھا, میاں نواز شریف تب چیف منسٹر تھے. تو نہیں, میں پالیٹکس کی نہیں بات کر رہا. یہ اچھا ہمیشہ ہوتا ہے آپ جب جائیں بات جی پالیٹکس کی نہ بات کریں. میں یہ عجیب چیز سنتا ہوں کہ پالیٹکس کی بات نہ کریں. میں ایک دن گیا, انہوں نے کہا جی پالیٹکس کی بات نہیں کہی. میں نے کہا اچھا میں کرکٹ کی بات شروع کرتا ہوں. پالیٹکس نہیں, انہوں نے بات تو کچھ کرنی تھی تو میں نے کہا اچھا کرکٹ کی کرتا ہوں. میں نے کہا میں کرکٹ کی بات کروں گا تو مجھے 35 پنچر نجم سیٹھی کا نام لینا پڑ جائے گا, پھر آپ کہیں گے پالیٹکس آ گئی ہے بیچ میں. پالیٹکس تو انسان ہوتا ہی پولیٹیکل ہے, جانور نان پولیٹیکل ہوتے ہیں. خیر وہ علیحدہ بات. تو جب 19 نے کہا کہ نہیں بن سکتا اور ایک نے کہا بن سکتا ہے, لیکن اس نے کہا غریبوں کا علاج آپ مفت کینسر ہاسپٹل میں نہیں کر سکتے کیونکہ مغربی ممالک میں بھی نہیں ہو سکتا. ابھی ہم نے چیک کیا, ڈاکٹر عاصم گئے تھے ہندوستان میں, وہاں بہت بڑا کینسر سینٹر ہے ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کا. تو انہوں نے, ڈاکٹر عاصم نے بتایا کہ ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کے اندر جو ٹوٹل لوگوں کا مفت علاج ہے, ڈاکٹر عاصم وہ کتنا تھا؟ ہاں, ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کا انڈاؤمنٹ فنڈ بھی, ان کا پورا انڈاؤمنٹ فنڈ ہے پوری گروپ کا, اور آپ کے ٹاٹا گروپ کی کوئی میرے خیال میں $100 ارب کی ورتھ ہے. ان کا انڈاؤمنٹ فنڈ بھی ہے, انڈین گورنمنٹ بھی سپورٹ کرتی ہے, حکومت بھی سپورٹ کرتی ہے. اس کے باوجود 20% مریضوں کا وہاں مفت علاج ہے صرف. تو 70% مریضوں کا سب نے کہا نہیں ہو سکتا. تو آج جس طرح ڈاکٹر فیصل نے آپ کو کہا 75% مریضوں کا مفت علاج ہوا ہے, اور کتنا 26 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے صرف مفت علاج کے اوپر. 26 ارب روپیہ 29 دسمبر 94 سے اب تک خرچ ہوا ہے. اب یہ 26 ارب روپیہ صرف مریضوں کے علاج پہ خرچ ہوا ہے. اس کے علاوہ جو اکوپمنٹ لینی پڑی, جو دوائیں ہیں, جو رننگ کاسٹ ہیں وہ علیحدہ ہیں, جو بلڈنگ کاسٹ ہیں, باوجود کیا وہ اس کے علاج پہ خرچ.
سوچیں کدھر سے میں مارکیٹ اٹھا کر سکوں، کوشش کرتے کامیاب، یہ آپ کے ساتھ کی گراؤنڈ اور جو ہیں چیزوں کا انسان فرق نہیں، ایک کا مفت